था? कहा हाँ। कहा गुड़ ही होगा। ये वापिस आया, हर बोरी को खोलता है, गुड़ है अंदर। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। तो कहा इन बुजुर्गों से डरते रहना, इनकी उल्टी भी सीधी पड़ती है। 3 मजालिस सफा 185। यही अकीदा उलमाए बरेली का है और यही अकीदा उलमाए देवबंद का है। रूहें इस दुनिया में आती हैं, आती हैं नहीं आती? जुमेरात को फेरा मारती है ना। बरेलवी अकीदा सुनिए क्या कहते हैं। वो कहते हैं रूहें इस दुनिया में आती हैं और जुमेरात के रोज मोमिनों की रूहें अपने घरों में आती हैं, दरवाजों के करीब खड़े होकर दर्दनाक आवाज में पुकारती है, ऐ मेरे घर वालों, ऐ मेरे बच्चों, ऐ मेरे अजीजों, हम पे सदके से मेहरबानी करो। चुनाचा मैयत की रूह अपने घर में जुमे की रात को फिर देखने के लिए आती है कि इनकी तरफ से सदका किया गया या नहीं। इतियान अल अरवाह मजमुआ रसाइल जिल्द 2 सफा 69। अब ये बरेलवियों का अकीदा है, रूह आती है, दरवाजे पे खड़ी होती है और पुकारती है, क्या पकाया? अगर जवाब मिले हलवा पका, बकरा पका, गोश्त भुना, कहते हैं मुबारक हो, खुश रहो, आबाद रहो, हमारे लिए बड़ा तुमने सदका किया। और अगर जवाब मिले दाल मसूर पकी, फील्ड मुंह पड़ा, साढ़े वास्ते दाल मसूर रहेगी सी। ये रूहें आती हैं, ये जाती हैं। यही अकीदा उलमाए देवबंद का भी है। 30 मजालिस के देवबंदी मुसन्निफ कहते हैं, सफा नंबर 211 है, अकाबर के लिए एसाले सवाब जरूर किया करो। क्यों? इनसे इनकी रूहें मुतवज्जा होती हैं और फयूदो बरकात मिलते हैं। अब आइए, रूहें कहां पर हैं? 2 जगह पे, या इल्लीयीन में या सिज्जीकीन में, या जन्नत में या जहन्नम में। जो जन्नत में है वो इस दुनिया में आना चाहेगी? अलग बहस से आ सकती है नहीं, आना चाहेगी। तुम्हारे दुनिया की चीजें खाने के लिए आना चाहेगी? जन्नत के मेवे छोड़ के, जन्नत के परिंदों का गोश्त छोड़ के दुनिया में आना नहीं चाहेगी। तो कन्फर्म हो गया कि जन्नती तो नहीं आती। तो जो जहन्नम वाली है उन्हें कोई आने देगा? छलांग मारेंगे जुमेरात को आने के लिए ना, छलांग मारेंगे, फेरा मारें, उईदू फीहा, फरिश्ते लोहे के गुर्स मारेंगे और फिर दोबारा उनको जहन्नम की तह तक पहुंचा देंगे। आइए उलमाए और बरेली दोनों के इन अकीदों को कि रूहें आती हैं, मुतवज्जा होती हैं, मदद करती हैं, फैज़ व बरकात मिलती हैं, कुरान से पूछते हैं, अलम यरौ कम अहलकना क़ब्लहुम मिनल क़ुरूनी अन्नहुम इलैहिम ला यरजिऊन। क्या ये नहीं देख चुके हमने इनसे पहले कितनी कौमों को हलाक कर दिया, वो इनके पास लौट कर नहीं आएंगे। कुरान हकीम का दूसरा मकाम, व हरामुन अला क़र्यतिन अहलकनाहा अन्नहुम ला यरजिऊन। जिन बस्तियों को हम फना कर चुके हैं इनके लिए नामुमकिन है कि वो फिर लौट कर दोबारा इस दुनिया पे आए। अरे शहीद का किस्सा हदीस में नहीं आता? अल्लाह की तौहीद के लिए कटने वाला, वो कहेगा, मालिक कहेगा मांग क्या मांगता है? कहेगा अल्लाह तूने बहुत कुछ अता किया है। मालिक कहेगा मांग क्या मांगता है? वो कहेगा अल्लाह मुझे एक मर्तबा दुनिया में लौटा दे, मैं फिर तेरे रास्ते के अंदर शहीद होना चाहता हूं। मालिक फरमाएगा जो यहां पे आ गया ये मेरा फैसला है कि वो वापिस नहीं जा सकता। सूरत यासीन की इब्तदा के अंदर 30-23वें पारे की इब्तदा के अंदर क्या किस्सा है उसका? जिसको काफिरों ने कत्ल कर दिया वो अल्लाह के लिए शहीद हो गया। कहता है क़ाला या लैत कौमी यअलमून, काश मेरी कौम को पता लग जाए। उसको दुनिया पे आकर कौम को बताने की इजाजत मालिक ने पैगाम उसका पहुंचा दिया। लेकिन उलमाए देवबंद और बरेलवी दोनों कहते हैं कि रूहें आती हैं और दुनिया में सब कुछ करती हैं। कायनात का निजाम चलाने वाला सिर्फ अल्लाह है, ये तौहीद है, याद कर लीजिए। अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा सुम्मा इस्तवा अलल अर्श व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मर कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा युदब्बिरुल अम्र युफ़स्सिलुल आयाति लअल्लकुम बिलिक़ाइ रब्बिकुम तूक़िनून। इस जमीन और आसमान का निजाम चलाने वाला कौन है? अल्लाह वो है जिसने आसमानों को बगैर सतूनों के खड़ा किया है, तुम इसे देख रहे हो। फिर वो अपने अर्श पर मुस्तवी हुआ, उसी ने सूरज और चांद को अपनी मातहती में लगा रखा है, हर एक अपनी मियाद मुअय्यन पे गश्त कर रहा है, वही काम की तदबीर करता है। और ये निशानियां खोल खोल कर अल्लाह ने बयान की है ताकि तुम अपने रब की मुलाकात का यकीन कर लो। इस कायनात के पूरे निजाम पे कंट्रोल न अली का है, न जाफर सादिक का है, न 12 का है, न 14 का है,
نہ چار کا ہے، نہ بغداد والوں کا ہے، نہ بریلی والوں کا ہے، نہ دلی والوں کا ہے، نہ رائیونڈ والوں کا ہے۔ اس کائنات پہ سارا اختیار، دریاؤں پہ اختیار بھی اللہ کا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کے ساتھی کہتے ہیں سامنے دریا ہے، سمندر ہے، پیچھے فرعون کی لاش قومیں ہیں، فرعون کے لشکر ہیں، اور وہ نبی کہتے ہیں میرا اللہ میرے ساتھ ہے، وہ ضرور میری مدد کرے گا۔ یہ نہیں کہتے او دریا مجھے راستہ دے، کہتے ہیں اللہ میرے ساتھ ہے۔ اس دریا پر بھی اللہ کا حکم ہے، اللہ حکم دے کر کہتا ہے موسیٰ اس پہ لاٹھی مارو، اور وہ دریا راستہ دے دیتا ہے۔ لیکن آئیے ملفوظات احمد رضا میں بریلوی عقیدہ پڑھتے ہیں، صفحہ نمبر 97 ہے۔ 97 پر احمد رضا خان صاحب بریلوی بیان فرماتے ہیں، سید الطائفہ جنید بغدادی، نام سنا حضرت کا؟ یہ نہیں سنا؟ سنا ہے نام؟ ارے یاد کر لو، تمہیں ایک اور چیز سنا دوں کہیں اور بھی کام آئے گی۔ یہ جنید بغدادی وہ حضرت ہیں، یہ اشرف علی تھانوی صاحب لکھتے ہیں ان حضرت کے بارے میں صفحہ نمبر 157 پر 157 پر کہ جنید بغدادی بیٹھے تھے، مشغول باحق تھے، اللہ کے ساتھ لو لگی ہوئی تھی، اور سامنے سے ایک کتا گزرا، ان کی نظر کرم اس کتے پہ پڑ گئی۔ وہ کتا اتنا صاحب کمال ہوا کہ جہاں جہاں جاتا بستی کے کتے اس کے پیچھے ہو لیتے، اور جہاں وہ بیٹھتا باقی کتے حلقہ بنا کر اس کے گرد مراقبہ کرتے۔ حاجی صاحب نے ہنس کر کہا پھر وہ کتا ان کتوں کا شیخ بن گیا۔ یا اللہ یا کریم، اللہ کے نبی اپنے چچا کی منتیں کرتے رہ گئے، چچا نے کلمہ نہیں پڑھا، اور ان پیروں اور بابوں کی نظروں میں اتنا کمال ہے کہ یہ کتے پہ نظر ڈال دیں تو اس کا بھی دل جاری ہو جاتا ہے۔ اسی حضرت کا کہتے ہیں سید الطائفہ جنید بغدادی دجلہ پر تشریف لائے، یا اللہ کہتے ہوئے زمین کی مثل چلنے لگے۔ ایک شخص پیچھے سے آیا، اس نے کہا حضرت میں نے بھی جانا ہے۔ کہا تو کہ یا جنید یا جنید یا جنید۔ اس نے یا جنید یا جنید کہا تو دریا نے اس کو بھی راستہ دے دیا۔ کہتے ہیں دو صاحب اولیاء کرام میں سے ایک دریا کے اس کنارے، دوسرا اس کنارے، ان میں سے ایک نے کھیر پکائی، خادم سے کہا تھوڑی ہمارے دوست کو بھی دے آؤ۔ خادم نے عرض کی حضور راستے میں دریا پڑتا ہے، کیوں کر پار اتروں گا، کشتی کا انتظام نہیں ہے۔ کہا دریا کے کنارے جا اور کہہ میں اس کے پاس سے آیا ہوں جو آج تک اپنی عورت کے پاس نہیں گیا۔ خادم حیران تھا کہ یہ کیا معاملہ ہے، کیونکہ یہ صاحب اولاد تھے۔ بہرحال حکم کی تکمیل کی، دریا پر گیا، پیغام دیا، دریا نے فوراً اس کو راستہ دے دیا اور یہ پار لگ گیا۔ پار جا کے پیر کے پاس گیا، اس نے کھیر کھائی، اور کھانے کے بعد پھر اس نے کہا جاؤ ہمارے بھائی کو ہمارا سلام کہنا۔ کہا صاحب سلام تو تب کہوں گا جب پار جا سکوں گا، آگے تو دریا ہے۔ کہا اچھا تو دریا کے پاس جا کر کہو اس آدمی کے پاس سے آیا ہوں جس نے 30 برس تک آج تک کچھ نہیں کھایا۔ اور یہ کہتا ہے یہ عجیب جھوٹ بولتا ہے، ابھی میرے سامنے پوری پلیٹ کھا گیا لکیر کی، 30 برس سے کچھ نہیں کھایا۔ خادم ششپنج رہ گیا، یہ عجیب بات ہے، ابھی تو میرے سامنے کھیر تناول فرمائی اور فرماتے اتنی مدت سے کچھ نہیں کھایا۔ بہرحال ادب تھا، خاموش رہا اور دریا پر آ کر کہا جو کہا، دریا نے فوراً ان کو راستہ دے دیا۔ یہ بریلوی عقیدہ تھا، اور یہی عقیدہ فضائل صدقات کے اندر شیخ الحدیث مولانا ذکریہ صاحب بیان کرتے ہیں 529 صفحہ